बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर लोग एक बात इतराज़ करते रहते हैं कि बाकी सब सहाबा ने यजीद की बैत कर ली, सिर्फ इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खरूज किया और करबला की तरफ निकले और बाकी किसी सहाबी को वो तौफीक हासिल नहीं हुई। वाक़या करबला अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इंतकाल के बाद पेश आया। अमीर मुआविया 60 हिजरी को फौत हुए। तो अगर हम तारीख़ का मुताला करें तो उस वक्त हमें बहुत कम सहाबा मिलेंगे, और जो सहाबी मिलेंगे भी उनमें भी वो सहाबी आपको नज़र आएंगे जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 7 साल 8 साल 10 साल की उम्र में थे। और उन जलील कदर सहाबा में जब अमीर मुआविया ने 56 हिजरी में यजीद की बात का फ़ैसला किया तो उन सहाबा में आपको 4 या 5 बड़े सहाबा का नाम मिलेगा, जिसमें अबू बकर के साहबजादे अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, हज़रत उमर के साहबजादे अब्दुल्ला बिन उमर, हज़रत ज़ुबैर के साहबजादे अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर और इमाम हुसैन अली अल-मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे। उस वक्त ये 4 बड़ी शख्सियात मौजूद थी जो खरूज कर सकते थे, और उम्मत मुस्लिमा में जिनके बारे में लोगों की राय थी कि ये बड़ी शख्सियात हैं, ये इक़्तिदार के अहल हैं। आज हम देखेंगे कि इन शख्सियात ने क्या यजीद की बैत कर ली थी। सबसे पहले अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, तमाम तारीख़ी कुतुब ये कहती हैं कि वो 58 हिजरी से पहले फौत हो चुके थे। इसलिए अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर का तो हम जिक्र ही नहीं करेंगे, क्योंकि वो हज़रत अमीर मुआविया की ज़िंदगी में ही फौत हो गए। फिर 3 असहाब रह गए, उनमें एक अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, जो एक दरवेश सहाबी थे, एक बुज़ुर्ग सहाबी थे जो इबादत में डूबे हुए थे, अपने ज़ौद और तक़वा के अंदर मसरूफ़ थे। कभी उन्होंने इक़्तिदार की ख्वाहिश नहीं की और इक़्तिदार को अपने लिए वो एक अज़ाब समझते थे। हत्ता कि जो मसला तहकीम जब पेश हुआ, दोमतुल जंदल का वाक़या हुआ अबू मूसा अशअरी और उमर बिन अल-आस के दरमियान, तो वहाँ पे भी ये फैसला हुआ कि अब्दुल्ला इब्न उमर को हुक्मरान बना दिया जाए ताकि हज़रत अली और अमीर मुआविया की लड़ाइयाँ ख़त्म हों। तो उनके ऊपर लोगों की तकवा की बुनियाद पर नज़र थी, लेकिन वो कभी भी इक़्तिदार को कबूल करने वाले नहीं थे और इस झंझट से हमेशा वो दूर रहे। अब 2 सहाबी रसूल बच जाते हैं, हज़रत हुसैन इब्न अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला। हम सबको पता है कि हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो करबला की तरफ निकले, खरूज किया और अपने अहले खाना की तरफ शहादत का आला मर्तबा अपनाया। लेकिन हमने ये नहीं पता कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर ने यजीद के ख़िलाफ़ जंग की, अपनी हुकूमत कायम की और मक्का और मदीना पे कब्ज़ा किया और यजीद के मुकाबले में इस्लामी खिलाफत को बहाल किया। जब बात की जाती है कि सहाबा किधर थे, तो हमें अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर के खरूज का नहीं बताया जाता, और हम अपनी तारीख़ से इतना बेबारा हैं कि हमें पता ही नहीं। हज़रत ज़ुबैर के साहबजादे, अबू बकर के नवासे, अस्मा के साहबजादे, वो जलील कदर सहाबी जिनकी पैदाइश में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो खुशखबरी दी थी कि जब मदीना में महाजरीन पहुँचे थे, उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी, लोगों ने कहा जादू हो गया। पहले बच्चे पैदा हुए जो अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर थे, जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुट्टी दी और इनका जश्न बनाया गया कि देखें, लोग कहते थे कि महाजरीन के अंदर औलाद पैदा नहीं होती। अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर के बारे में अगर अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आखिरी वसीयत देखें तो वो भी बड़ी अजीब व गरीब है। कि हज़रत अमीर मुआविया ने यजीद को कहा था, एक मतबर शख्सियत का अपने बेटे को वसीयत थी कि याद रखो, कोफा वाले, इराक़ वाले हुसैन को तुम्हारे मुकाबले में खड़ा करेंगे, तो उन पर जब काबू पाओ तो दरगुजर करना, लेकिन एक शख्स से होशियार रहना जो लोमड़ी की तरह, चलाकी से, शेर की तरह दिलेरी के साथ हमला करता है, वो अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर है। हज़रत अमीर मुआविया को भी ख़तरा था कि अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर यजीद के इक़्तिदार के लिए ख़तरा होंगे, और वाकई वो ख़तरा बने। उन्होंने मक्का के अंदर हुकूमत कायम की,
حضرت حسین کو بھی انہیں جانے سے منع کیا تھا کہ ہم یہاں سے اسٹرگل کرتے ہیں، مجھے یقین ہے کہ کوفہ والے اعتماد کے قابل نہیں ہیں، اس مخلوق کی، اس کائنات کی بدترین نسل میں سے ہیں۔ اور جب ان کو خبر پہنچی کہ حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کربلا میں شہید کر دیا گیا، تو انہوں نے وہاں پہ مدینہ مکہ کے اندر خطبہ دیا، اور اس خطبہ کے اندر انہوں نے کہا کہ لوگوں، عراقی اس روئے زمین میں سب سے بدترین مخلوق ہیں، کوفہ والے کبھی کسی کے ساتھ وعدہ نہیں کرتے، انہوں نے اس کائنات میں سب سے عظیم شخص کو قتل کر دیا، جس کا ماں سب سے عظیم، جس کا باپ اپنی عظمتوں میں سب سے اونچا، جس کا نانا اس کائنات کا سردار، جو خود عبادت میں مصروف رہتا تھا، جو زہد و تقوی کا معیار تھا، جو صائمت دار تھا، ایسے شخص کو انہوں نے قتل کیا۔ اور آج میں اس زمین کے اندر ان کے خلاف اعلان بغاوت کرتا ہوں، کیا آپ لوگ میری بیعت کریں گے؟ تو پھر تمام مکہ والوں نے آپ کی بیعت کی۔ ادھر مدینہ کے اندر حضرت عبداللہ ابن حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہاں پہ یزید کی بیعت سے انکار کیا، اور بنو امیہ کے حکمران کو، جو اس کا گورنر تھا، اس کو بے دخل کر دیا۔ اور پھر ہمیں کربلا کے اندر حسین ابن علی کی شہادت کے علاوہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ یزید نے 3 سال حکومت گزاری، تو 3 سال کے اندر اس سے 3 بہت بڑے واقعات سرزد ہوئے۔ اگر امام حسین کی شہادت کے اندر اگر یزید کو کہا جائے کہ اس کو اطلاع نہیں تھی، لیکن جو واقعہ حرہ ہوا، تاریخ کا بڑا مشہور واقعہ کہ جب مدینہ پہ محمد بن مسلم بن عقبہ کی قیادت میں یزید کی فوجوں نے حملہ کیا، تو 3 دن تک قتل عام جاری رہا۔ یزید نے حکم دیا تھا کہ 3 دن تک قتل عام کرنا۔ نبتی اور کپتی سپاہیوں نے مدینے کی ان پاک دامن عورتیں جو مہاجرین اور انصار کی نسل میں سے تھی، ان کی عصمت دری کی۔ یزید کو قتل حسین میں فرار دینے والے، معاف کرنے والے، کیا ان کو واقعہ حرہ یاد نہیں کہ جس کے اندر 1000 سے زیادہ عورتوں کی عصمت دری کی گئی، زنا عام کیا گیا۔ پھر وہاں سے مدینہ کے اوپر قبضہ کرنے کے بعد یزید نے مکہ کے اوپر حملے کا حکم دیا، خانہ کعبہ پہ سنگ باری کی گئی، خانہ کعبہ کے اوپر جلتے ہوئے تیروں کی بارش کی گئی، اور خانہ کعبہ کو آگ لگائی دی گئی۔ اسی دوران جب خانہ کعبہ کا محاصرہ جاری تھا، حسین ابن نمیر حکمران تھا، سپہ سالار تھا فوج کا، تو عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ کے اندر پناہ لی ہوئی تھی، مکہ کے اوپر پتھراؤ کیا جا رہا تھا، خانہ کعبہ کی عمارت کو آگ لگا دی گئی۔ کیا یزید کی حکومت کے اندر 3 سالوں میں 3 یہ بڑے واقعات نہیں ہوئے کہ خانہ کعبہ کو آگ لگانا، واقعہ حرہ میں عورتوں کی عصمت دری کرنا؟ اور اسی معاشرے کے دوران حضرت عبداللہ ابن زبیر کو خبر پہنچی، اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا کہ یزید مر چکا ہے۔ یزید کی موت کی خبر پہنچی تو وہ معاشرہ ختم ہوا۔ پھر عبداللہ ابن زبیر نے بنو امیہ کے خلاف لڑائیاں لڑی۔ پھر اسلامی خلافت کے اندر حضرت عبداللہ ابن زبیر کا کردار ہے، انہوں نے 17 سال اپنی حکومت قائم رکھی۔ ہم عبداللہ ابن زبیر کو فراموش نہیں کر سکتے۔ صحابہ میں سے ایک بڑے صحابی کے بیٹے نے یزید کے خلاف، بنو امیہ کے خلاف علم بغاوت بلند کیا اور باقاعدہ جنگ لڑی۔ وما علینا الا البلاغ۔